अस्सलाम वालेकुम। अम्मीज़ किचन में मैं हर्षला आपको एक बार फिर से वेलकम करती हूँ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हम भी खैरियत से हैं। आप सबकी दुआएं हैं। बहुत शुक्रिया, इतना पसंद कर रहे हैं आप लोग अम्मीज़ किचन को, वीडियोस को देख रहे हैं और ट्राई भी कर रहे हैं, तो इसी तरह से देखते रहिए। बहुत ही शुक्रिया सब चीज़ों के लिए और देखते रहिए अम्मीज़ किचन में आगे और बहुत ही मज़ेदार सी और इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाली हैं। आज जो है हम एक बहुत ही मज़ेदार सी और जो है मज़ेदार और इंटरेस्टिंग जो है रेसिपी शेयर कर रहे हैं। तो आज हम बहुत ही मज़ेदार सी खंडलियाँ का सालन बना रहे हैं। तो वीवर आप लोग इंग्रेडिएंट नोट कर लीजिए। खंडलियाँ बनाने के लिए हमने ये 1 पाव बेसन लिया है और इस बेसन के अंदर जो है ये मसाला जाएगा। ये 1 छोटी प्याज ली है, उसको चॉप कर लिया था। ये हाफ चमची जो है हाफ टेबल स्पून ये कुटी हुई मिर्च, हाफ टेबल स्पून ये पिसी हुई मिर्च और हाफ टेबल स्पून ये हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून ये साबुत ज़ीरा और ये तकरीबन 2 छोटी मिर्चें हैं, इनको चॉप कर लिया है। और ये तकरीबन 1 छोटा चाय का चमचा जो है ये नमक हमने लिया है और ये 1 बड़ी प्याली जो है दही ली है। और ये जो है सालन में जाएगा भगाते हुए टाइम। ये 1 छोटी प्याज ली है, ये 1 टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून पिसी हुई मिर्च पाउडर, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून ये हल्दी पाउडर और 1 टेबल स्पून ये नमक। तो चलिए मज़ेदार से खंडलियों के सालन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए वीवर्स, ये हमने हाफ दही जो है इसके अंदर डाल दी है और हाफ दही जो है हम उसके सालन में डालेंगे और दही में से ही इसको जो है वो करना है, इसके बैटर को थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया। अच्छे से इस बैटर को जो है मिक्स करेंगे। अभी हमने दही डाली और बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करा है इसके अंदर इस बेसन में और अच्छे से जो इसकी गुठलियाँ जो होती हैं वो फाइन करेंगे। तो देखिए वीवर्स, ये इसको देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब जो है हम इसके अंदर सारे हरे मसाले डालेंगे और कुछ वैसे स्पाइसेस। देखें इसकी थिकनेस को देख लें, बहुत ज़्यादा जो है गाढ़ा नहीं रखा है ना बहुत पतला सा, मीडियम रखा है इसको हमने इसमें समझ लें। 2 कप पानी पहले डाले हैं और ये आधा कप अब डाला है इसके अंदर। तकरीबन 2.5 कप पानी डाला है इस पूरे जो है 1 पाव बेसन के अंदर हमने 2.5 कप पानी डाला है। देखें इसको, अब इसको बना लेते हैं। देखिए बस फ्लेम ऑन कर लिया है। अब उस बैटर को, बेसन के बैटर को हमने इस तरह से हम पका रहे हैं। तो वीवर इसको अच्छे से पकाना है, इसको गाढ़ा होने देना है और फिर इसको क्यूब्स की तरह हम जमाएंगे, इसलिए अब ये बहुत पतला है, इसको अच्छे से पकाएंगे, पानी सुखाएंगे इसका। तो देखिए वीवर्स, ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। देखें तक इसको हमने सिर्फ 5 मिनट पकाया है और देखें ये अच्छे से कितना गाढ़ा हो गया है। बस अब इसको उतारने वाले हैं, फिर इसकी क्यूब्स बनाएंगे, इसको जमाएंगे पहले। बस अब इसको उतार रहे हैं। तो तकरीबन 10 मिनट लगा है टाइम। तो देखिए वीवर्स, इसको हमने चूल्हे से उतार लिया है, 10 मिनट का टाइम लगा है। अब इसको हम, ये हमने ट्रे ली थी, इसको ग्रीसी कर लिया, इसमें ऑयल, कुकिंग ऑयल जो है लगाया था ताकि थोड़ा चिकना हो जाए और इसकी क्यूब्स जो है आसानी से निकल सके। इसको अच्छे से जो है डालेंगे और जमाएंगे। तो देखिए वीवर, इसको हमने किस तरह से स्प्रेड कर लिया था पूरा जो है बैटर डाल के बेसन का, और देखें पूरी ट्रे में हमने इसको फैला लिया है। नीचे हमने जो है इसके कुकिंग ऑयल लगाया है, आप घी भी यूज़ कर सकते हैं ताकि जो है इसकी क्यूब जो है आसानी से इजीली निकल जाएं, वरना तो चिपक जाएंगी। तो अब थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं और फिर इसको क्यूब्स की शेप में हम कट करेंगे। तो देखिए वीवर्स, ये ठंडी हो गई हैं, अब हम इसको जो है कटिंग कर रहे हैं। और देखें कितने अच्छे से ये जम गया है, मज़ेदार सा खंडलियों का बेसन। और इसको हम कट कर रहे हैं।
تو دیکھیے ویورز یہ ہم نے کٹ کر لی اور دیکھیں آئل لگانے سے کتنا اسموتھلی نکل رہی ہیں، یہ چپک بھی نہیں رہا بیسن، دیکھیں کتنے اچھے سے ہم نے کٹ کرا ہے اور بالکل دیکھیں نکال رہے ہیں اس کو، دیکھیں کتنی اسموتھلی جو ہے یہ جم گئی ہیں اور اس کو ہم نکال رہے ہیں، دیکھیں آپ فرائی کریں گے تو دیکھیے ویورز اب یہ ہم آئل گرم ہے، اب اس کو فرائی کریں گے کھنڈلیوں کو، دیکھیں اتنی مزیدار سے خوشبو آ رہی ہے، آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا اس مزیدار سے کھنڈلیوں کے سالن کو۔ دیکھیے ویورز کتنا اچھا سا اس کا گولڈن کلر آ گیا ہے، اس کو اب ہم نکال رہے ہیں، باقی کی ساری کھنڈلیوں کو اسی طرح سے ہم فرائی کریں گے، دیکھیں کتنا اچھا سا لائٹ گولڈن سا اس کا کلر آ گیا ہے، ساروں کو نکال لیتے ہیں اور پھر باقی کی ڈال لیتے ہیں۔ تو دیکھیے ویورز یہ وہی کوکنگ آئل تھا جس میں ہم نے کھنڈلیاں فرائی کی تھیں، اب اسی ہم آئل میں جو ہے یہ اپنی سالن کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ آئل کے اندر ہم نے جو ہے یہ زیرہ اور پیاز ڈالی ہے، اس کو لائٹ گولڈن سا بہت ہی ہلکا سا براؤن کریں گے، ہلکا سا اس کا کلر آ جائے، ڈالو اچھا۔ تو دیکھیے ویورز یہ ہم پیاز اور یہ لہسن ادرک اور ٹماٹر کا مسالہ اس کے اندر ڈالا ہے، یہ ہم نے جو ہے فریج میں گے پیاز لہسن ادرک کا پیسٹ اور جو ہے ٹماٹر، اور اب یہ سارے باقی کے مسالے ایڈ کر رہے ہیں، اچھے سے بھونیں گے ان سارے مسالوں کو۔ دیکھیے یہ مسالہ بھون رہا ہے، اب یہ دہی ایڈ کر رہے ہیں اس کے اندر، باقی کی جو ہم نے ہاف بچائی تھی ہاف اس کے اندر ڈالی تھی بیسن کے بیٹر کے اندر، بھون رہا ہے، دیکھیں آئل اوپر آنا شروع ہو گیا ہے اور بس اب یہ بھوننے والی ہے۔ دیکھیے ویورز یہ مسالہ بھون چکا ہے، اب یہ شوربہ ایڈ کر رہے ہیں ہم، ایک بڑی پیالی اس کے اندر یہ پانی ڈال رہے ہیں اور اب یہ ساری کھنڈلیاں اس کے اندر ایڈ کر رہے ہیں، دیکھیے کتنا اچھا سا اس کا کلر آ گیا ہے اور یہ ہماری کھنڈلیاں بھی بہت مزیدار سی فرائی ہوئی ہوئی ہیں اور یہ ساری اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں۔ تو دیکھیے ویورز یہ دیکھیں مزیدار سا کھنڈلیوں کا سالن جو ہے کھنڈلی کری یہ ڈن ہے گی، اس میں اب یہ تقریباً پورا ڈن ہو چکا ہے، دیکھیں کتنے اچھا سا کلر آ گیا ہے اور دیکھیں پورا جو اس کا مسالہ آئل کوکنگ آئل اوپر آ گیا ہے، اور اب یہ ہم تھوڑا سا اس کے اوپر گرم مسالہ ایڈ کریں گے، دیکھیے بالکل تھوڑا سا 1 ٹیبل اسپون چھوٹا والا، اور اچھا جو ہے ٹیسٹ آئے گا۔ یہ اوپر سے ہم نے تھوڑا سا ہرا دھنیا ایڈ کرا ہے اور اب یہ ڈن ہو گیا ہے کھنڈلیوں کا سالن مزیدار سا، اس کو اب ہم ڈش آؤٹ کر رہے ہیں، دیکھیں کتنے اچھے سے یہ پک چکا ہے، کلر دیکھیں کتنا مزیدار سا آ رہا ہے، خوشبو بہت ہی مزیدار سی آ رہی ہے، آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا اس مزیدار سے کھنڈلیوں کے سالن کو، اور دیکھیں کتنے اچھے سے یہ پک چکا ہے۔ دیکھیے ویورز یہ تیار ہے مزیدار سا کھنڈلیوں کا سالن، امید ہے آپ لوگ کو پسند آئی ہوگی مزیدار سے کھنڈلیوں کی سالن کی ریسیپی، اور آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا ویورز، بہت ہی ٹیسٹی بنا ہے یہ سالن کھنڈلیوں کا، دیکھیں کتنے اچھے سے جو ہے یہ پکی ہیں اور دیکھیں کتنے اچھے سے اس کے سلائسز ہوئے ہیں، اور بہت شکریہ آپ لوگ اتنا پسند کر رہے ہیں، تو اسی طرح سے دیکھتے ہیں امیز کچن، ابھی تک اگر آپ لوگوں نے نہیں کیا ہے امیز کچن کو سبسکرائب تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کیجیے تاکہ مور ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے، کل پھر ملیں گے نیو ریسیپی کے ساتھ، جب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، امیز کچن کی ریسیپیز کو ٹرائی کرتے رہیے گا، اللہ حافظ۔